अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। इमरान खान को जिसने आखिरकार तंग किया, इमरान खान को जिस तरीके से इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया गया, और जिसने भी इमरान खान को इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया, उसके अंदर जो भी किरदार शामिल थे, उसके अंदर जो भी लोग शामिल थे, उसके अंदर जिसने भी अपना हिस्सा डाला है, वो आखिरकार अपने अंजाम को पहुँचा। और इसकी एक लंबी लिस्ट है, बहुत लंबी लिस्ट है, जिसमें आप जनरल बाजवा से लेकर आज तक, इवन कि अभी जो 2-4 दिन पहले रिटायर होने वाले काजी भाई जीसा चीफ जस्टिस, वो अब निशान इबरत बन चुके हैं और लंदन की सड़कों के ऊपर जलील और रुस्वा हो रहे हैं। लंदन की सड़कों के ऊपर मुँह छुपा के फिर रहे हैं, लोग उनके खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं, लोग उनके खिलाफ सड़कों पर निकले हैं, नारेबाजी कर रहे हैं और उनके ऊपर लान तान कर रहे हैं। लान तान का सिलसिला जो है काजी भाई जीसा का यहाँ पर ही शुरू हो गया था, इस्लामाबाद के अंदर पाकिस्तान में। जब रिटायर होने वाले थे, बिल्कुल करीब थे, तो इस्लामाबाद में ही एक बेकरी की शॉप पर गए, तो वहाँ पर एक लड़के ने बड़े ही महज़ब अंदाज में काजी भाई जीसा के ऊपर लानत भेजी। तो ये सिलसिला जो है पाकिस्तान से ही शुरू हो गया था। अब काजी भाई जीसा तो जा चुका है, काजी भाई जीसा इस वक्त निशान इबरत बन चुका है, और इसी तरह से नवाज शरीफ भी भाग चुका है, उसके साथ भी कुछ इसी किस्म का सलूक किया जा रहा है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है? पाकिस्तान के अंदर तरमीम के ऊपर तरमीम होने जा रही है, और तरमीम पर तरमीम, तरमीम पर तरमीम, वो इनका मकसद बन चुका है। क्योंकि ये हुकूमत जो कि फॉर्म 47 की गवर्नमेंट है, फॉर्म 47 की हुकूमत है, जाली हुकूमत है, जाली मैंडेट के साथ आई है, जाली वोटों के साथ आई है, चोरी वाले वोटों के साथ आई है। जितनी देर तक ये मुकम्मल तौर पर अपने सर्वाइवल का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकते, जितनी देर तक ये अपनी सर्वाइवल के लिए जंग लड़ते रहेंगे, जितनी देर तक इनको यकीन ना हो जाए कि अब इनके वजूद को कोई ख़तरा नहीं है, उतनी देर तक ये तरमीम पर तरमीम करते रहेंगे, और अपने वजूद के लिए, अपने सर्वाइवल के लिए, और इनको जो ख़तरात लाहक हैं उनसे निपटने के लिए, उनको टालने के लिए वक्ती तौर पर ये इक़दामात करते रहेंगे। जैसे ये जाली हुकूमत है, जैसे ये गैर आइनी हुकूमत है, जैसे ये गैर कानूनी हुकूमत है, फॉर्म 47 की हुकूमत है, बिल्कुल उसी तरीके से ये जाली किस्म के, गैर आइनी किस्म के, गैर कानूनी किस्म के इक़दामात करते रहेंगे। अब ये जो 26वीं आइनी तरमीम पास की गई, 26वीं आइनी तरमीम की गई है, उसका नतीजा तो कोई नहीं निकला, उसमें से निकला तो कुछ नहीं, और उल्टा जो है ये 26वीं आइनी तरमीम इनके अपने गले पड़ गई है। अब ये 27वीं आइनी तरमीम लाने जा रहे हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि 27वीं आइनी तरमीम के अंदर ये क्या लाने जा रहे हैं, उसके अंदर क्या इन्फॉर्मेशन है, उसके अंदर क्या होने जा रहा है, इसके बारे में भी इन्फॉर्मेशन और ख़बर मेरे पास मौजूद है। 26वीं आइनी तरमीम किस तरीके से नाकाम हुई है, इमरान खान के साथ जो मुलाकात हुई है, तकरीबन को 25 दिन बाद इमरान खान ने क्या पैगाम भेजा है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के लिए, तो इसके बारे में 2-3 बड़ी खबरें मेरे पास मौजूद है, वो आपके साथ मैं एक एक करके शेयर करता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि 26वीं आइनी तरमीम जो है मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई है, क्योंकि 26वीं आइनी तरमीम का मकसद ये था, ये जो पिछले तकरीबन कोई 2.5-3 महीने इन लोगों ने तमाशा लगाए रखा पाकिस्तान के अंदर, मुल्क के अंदर जो है इन लोगों ने एक थिएटर लगा के रखा, मुल्क के अंदर इन्होंने एक फ़िल्म चला के रखी, और पूरा एक जिस तरीके से बाज़ार गर्म करके रखा गैर आइनी और गैर कानूनी इक़दामात का, उसका मकसद ये था कि इनके सर्वाइवल को ख़तरा था, इनके वजूद को ख़तरा था, हुकूमत को ख़तरा था, और जितनी देर तक ये ख़तरात रहेंगे उतनी देर तक ये तरमीम पर तरमीम करते रहेंगे। इनको ये अंदाज़ा था कि अगर हमने तरमीम ना की, अदलिया को कंट्रोल ना किया, अदलिया को मैनेज ना किया, तो कोई एक केस भी हमारे खिलाफ खुल गया, जिसमें ये मखसूस नशस्तों के ऊपर अमल दरामद का केस भी शामिल है। उसके बाद 63A का फ़ैसला, 63A का फ़ैसला तो खैर एक सहूलतकारी के लिए रिवर्स करवाया गया, उमर अताब बंदियाल का फ़ैसला, और उससे पहले अगर इलेक्शन ऑडिट वाला फ़ैसला या मामला खुल जाता है, और मखसूस नशस्तों के मामले के ऊपर तौहीन अदालत PTI दायर कर चुकी है, वो खुल जाता है। 26वीं आइनी तरमीम को चैलेंज कर दिया गया है, 9 मई के मुकदमात हैं, मिलिट्री कोर्ट वाला मामला है, यानी कोई एक मुकदमा भी खुल जाए इस हुकूमत की छुट्टी हो जानी है। इस वजह से अदलिया को मैनेज करना बड़ा ज़रूरी था, अदलिया को मैनेज करना, अदलिया को कंट्रोल करना, अदलिया को अपने हाथ में करना बड़ा ज़रूरी था। इस मकसद के लिए इन्होंने 26वीं आइनी तरमीम की, और इन्होंने सोचा था कि हम जस्टिस मंसूर अली शाह को, जस्टिस मुनीब अख्तर को बाईपास करके, या अफरीदी को जब चीफ जस्टिस बनाए गए, तो ऊपर से ये
اپنی غیرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے، حمیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے، اور جب یہ عدلیہ کے اوپر ہم حملہ کریں گے، آئین کے اوپر حملہ کریں گے، یہ دونوں اوپر سے استعفیٰ دے دیں گے، نیچے سے ہم اپنی مرضی کے ججز لے آئیں گے اور عدلیہ کو ہم اپنے ہاتھ میں کر لیں گے، مینج کر لیں گے، کنٹرول کر لیں گے، پھر ہمارے خلاف کوئی مقدمہ نہیں بنے گا، ہمارے خلاف کوئی فیصلہ نہیں آئے گا، کیونکہ قاضی پائک عیسیٰ کو ایکسٹینشن دینے کا پلان تو مکمل طور پر ناکام ہو چکا تھا۔ پھر یہ سیکنڈ پلان تھا، یہ والا پلان بھی ان کے اپنے گلے پڑ گیا ہے۔ نہ جسٹس منصور علی شاہ نے استعفیٰ دیا، نہ جسٹس منیب اختر نے استعفیٰ دیا، بلکہ جسٹس یحییٰ آفریدی نے ان دونوں کی عزت کو بحال کیا، ان کو عزت دی، ججز کمیٹی کے اندر ان کو شامل کیا، اور اس کی وجہ سے میسج بڑا کلیئر دیا حکومت کو کہ آپ یہ جو اقدامات کر رہے ہیں، ہماری عدلیہ کے اندر مداخلت کر رہے ہیں، ججز کو مینج کر رہے ہیں، اپنی مرضی کے بینچ بنوانا چاہتے ہیں، اپنی مرضی کے بینچ کے سامنے کیسز لگوانا چاہتے ہیں، یہ نہیں ہونے دیا جائے گا۔ وہ کھڑے ہو گئے، تمام کے تمام ججز کھڑے ہو گئے، جس کی وجہ سے ان کو احساس ہوا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم سے تو ہم نے کوئی فائدہ نہیں حاصل کیا، اب 27ویں ترمیم لانے کا انہوں نے فیصلہ کیا ہے، اور اس کے لیے انہوں نے میل ملاقاتیں، ایک دوسرے کے ساتھ میٹنگز، اجلاس، بند کمروں کے اندر ڈرافٹ کی تیاری، اور اس کے لیے بہانہ کیا مار رہے ہیں؟ اس کے لیے یہ بہانہ یہ مار رہے ہیں کہ بلدیاتی انتخابات کے معاملے میں، NFC ایوارڈ کے معاملے میں، اور کسی اور چیز کے معاملے میں ہم ترمیم لانا چاہتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ ترمیم لانا چاہتے ہیں کہ اپنے اقتدار کو کس طرح سے بچایا جا سکے۔ ان کی سروائیول کا مسئلہ ہے، جب تک سروائیول کا مسئلہ رہے گا تب تک یہ ترمیم کرتے رہیں گے۔ تو اب 27ویں آئینی ترمیم لانے کا فیصلہ کیا گیا۔ عمران خان سے جب ملاقات ہوئی تو عمران خان کے سامنے یہ معاملہ رکھا گیا۔ عمران خان نے کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم آئین کے اوپر حملہ ہے، عدلیہ کے اوپر حملہ ہے، اس کو ہم نے کسی صورت ایکسیپٹ نہیں کرنا، اور اس کو ریورس کروانے کے لیے سپریم کورٹ کے اندر اس کو چیلنج کریں تو PTI نے چیلنج کر دیا۔ دوسرا، عمران خان نے کہا کہ آگے اس حکومت کو گھر بھیجنے کے لیے، اس حکومت کی چھوٹی کرانے کے لیے، اس حکومت کو مکمل طور پر نیست و نابود کرنے کے لیے، اور ان کا مستقبل تباہ و برباد کرنے کے لیے، کیونکہ اگر یہ رہیں گے تو پاکستان کا مستقبل تباہ و برباد ہو جائے گا، اور اگر ان کو گھر بھیج دیا جاتا ہے تو پاکستان کا مستقبل بچا لیا جائے گا۔ تو عمران خان نے کہا کہ ہمیں پاکستان کا مستقبل زیادہ عزیز ہے اور ان کو ہم نے گھر بھیجنا ہے، اس کے لیے تحریک، جلسے جلوسوں کا اعلان، اور اس کی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ کے پیروں کے نیچے سے بھی زمین نکل گئی ہے۔ تو حکومت تو آلریڈی پریشان ہے، حکومت کو تو فکر پڑی ہوئی ہے، حکومت کو تو اس وقت پریشانی لگی ہوئی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ اسٹیبلشمنٹ کو بھی پریشانی لگ گئی ہے عمران خان کے اس پیغام کے بعد۔ تو 26ویں ترمیم کے بعد 27ویں ترمیم، یہ 27 کی بات کیا 127ویں ترمیم بھی کر لیں گے تب بھی یہ اپنی حکومت کو نہیں بچا سکیں گے، کیونکہ عوام ان کے خلاف ہے، اپوزیشن جماعتیں ان کے خلاف ہے، پبلک ان کے خلاف ہے، اور پاکستان کی 25 کروڑ عوام اگر یہ پاکستان کے ووٹوں سے آئے ہوئے تھے تو پھر ان کو مسئلہ نہ ہوتا، لیکن پاکستان کے 25 کروڑ عوام نے تب بھی ان کو ریجیکٹ کیا تھا، آج بھی ان کو ریجیکٹ کرتے ہیں۔ جب تک ان کو ریجیکٹ کر دیا گیا ہے، اور جب ان کو ریجیکٹ کر دیا گیا ہے تو یہ اپنے سروائیول کے لیے کوئی بھی اقدامات کر لیں، اس کو تصور قابل قبول نہیں کیا جائے گا۔